अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। मुज़ाकरात शुरू तो हो गए लेकिन आज खान साहब से मुलाकात हो नहीं सकी। ये कितनी तेजी से मरहला आगे बढ़ेगा, अब आगे क्या होगा, प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। उसके बाद इंटरनेट की जो बंदिश है, पाकिस्तान मौशी नुकसान की उस फहरिस्त में नंबर 1 पे आ गया है। ये बड़ा ही लम्हा तशवीश है हम सबके लिए। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पे बात करेंगे। आखिर में पाकिस्तानी जमहूरियत को संगीन खतरात दरपेश हैं। एग्जैक्टली किस तरह से पिलडाट की रिपोर्ट इस हफ्ते जो जारी हुई है उस पे बात करेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। आगाज करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के अमल को बढ़ा रही है। हुकूमत की तरफ से भी हमने देखा कि माहौल अच्छा है। जिस तरह के बयानात दिए जा रहे हैं, जिस तरह से केयरफुल लैंग्वेज मुज़ाकरात के इर्द गिर्द इस्तेमाल की जा रही है, ये बहुत खुश आइंद है। क्योंकि कई सालों की पोलराइजेशन के बाद, टॉक्सिसिटी के बाद अभी भी वो कायम तो है लेकिन एटलीस्ट बात करने की तरफ हम बढ़ रहे हैं, तो एक अच्छी पेशरफ्त तो ज़रूर है। लेकिन इस दौरान हमने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी देखे। महमूद खान अचकज़ई साहब ने बड़ा ही कैटेगोरिकली कहा कि मुज़ाकरात क्यों हो रहे हैं, किससे हो रहे हैं, इससे क्या हासिल होगा। उनके बड़े स्केप्टिसिज्म है इस मुज़ाकराती अमल पे। क्या कहा उन्होंने, सुनिए। चोरी किया वो मैंडेट उस पार्टी के हवाले कर दें। मुज़ाकरात फिर होते नहीं, बट मुज़ाकरात हो रहे हैं। कहाँ के मुज़ाकरात, किस चीज़ के मुज़ाकरात? क्या ये हुकूमत जिससे मेरे दोस्त मुज़ाकरात कर रहे हैं, क्या वो जायज़ हुकूमत है? हुकूमत की लेजिटिमेसी पर सवाल उठा दिया अचकज़ई साहब ने। तहरीक इंसाफ से हुकूमत तहरीरी अपने मुतालबात मांग रही है। तहरीक इंसाफ कह रही है कि इमरान खान साहब से मुलाकात करने के बाद वो तहरीरी मुतालबात दिए जाएंगे। आज वो मुलाकात नहीं हुई, 2 दिन बाद, अब पीर को एक्सपेक्टेड है। ये मुलाकातों में इतना ज़्यादा फ़र्क क्यों है, ये भी हम पूछेंगे अपने आज के मेहमान से। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये तहरीरी मुतालबात दे क्यों नहीं रही है? राना सनाउल्लाह साहब स्मेल समथिंग फिशी कहते हैं, लेकिन मैं भी बताना नहीं चाहता, मैं सैबोटाज नहीं करना चाहता। उनकी ज़बानी सुनिए कि क्यों नहीं दे रही तहरीक इंसाफ तहरीरी मुतालबात। तौर पे उन्होंने अपने मुतालबात नहीं पेश किए, जबकि जल्दी भी उनको है। उसकी वजह आपको क्या लगती है? देखिए, वजह तो मेरी असेसमेंट में मुझे बिल्कुल मालूम हो, लेकिन क्योंकि मैं मेंबर हूं कमेटी का, तो इसलिए मैं कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहता कि जिसके ऊपर फिर एतराज हो कि जी आप इन चीजों को सबोताज कर रहे हैं। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ क्या समझती है और उनसे जुड़े एलाय समझते हैं कि अब रोने का वक्त बहुत गुजर गया, अब मुस्कुराने के दिन आ रहे हैं। ये साहबजादा हामिद रजा साहब कई मरतबा कह चुके हैं, ट्वीट भी कर चुके हैं। ये ऊशू जो है उन्होंने प्रैक्टिस करनी शुरू कर दी है। सो टाइम इज कमिंग सून, यू विल सी, लिसन दोज वॉइसेस। 2-2.5 साल मार खाने के बाद, सैक्रिफाइसेस के बाद हमारा भी कोई टाइम आया कि मुस्कुरा लें सर। तहरीक इंसाफ की बॉडी लैंग्वेज, उनकी टोन, उनकी बातें, उनका रवैया, वो रिफ्रेशिंगली बहुत मस्बत लगा हुकूमत को। ये उनका अपना कहना है कि भाई खिलाफे मामूल बड़ी मस्बत बातें कर रहे हैं, बॉडी लैंग्वेज ठीक है, सॉफ्ट तरीके से गुफ्तगू हो रही है। जरा सुनिए। गंडापुर साहब का रवैया तो कमाल था। उन्होंने तो बहुत मुस्बत और बड़ी जो है वो रेलेवेंट बातें की। पीएमकेपी के हमेशा जो आते रहे कंटेनर के ऊपर, आज वो मुज़ाकरात के लिए आए, कैसा लगा? आज वो बिल्कुल डिफरेंट उनका रवैया भी था और बड़े सॉफ्ट थे और उन्होंने बड़ी पॉजिटिव बातें की। लेकिन ये टॉक फाइट का जो आइडियोलॉजी है, ये तहरीक इंसाफ इसको बड़ी मजबूती से पकड़े हुए है। जहां मीटिंग्स के अंदर हमने देखा कि मस्बत रवैया है, बातचीत के लिए बड़ा सॉफ्ट लैंग्वेज इस्तेमाल की जा रही है, बड़ा कमाल रवैया है गंडापुर साहब का। वहाँ दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि साथ साथ स्ट्रीट प्रेशर की भी धमकियां दी जाती हैं और 31 जनवरी की डेडलाइन भी है कि अगर कुछ ना हुआ तो फिर हम सड़कों पे आ जाएंगे। ये भी कहते हैं सियासी तज्जियाकार कि टाइम बाय कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। 20 जनवरी के बाद उनको लगता है आलमी सियासत में तब्दीलियां आएंगी, उसके साथ पाकिस्तान में भी होंगे। 31 जनवरी तक अगर मांगे पूरी ना हुई तो फिर क्या होगा? ये गंडापुर साहब की ही ज़बानी सुन लीजिए, जो मुज़ाकरात के अंदर बहुत सॉफ्ट और बड़ी ही मस्बत बातें कर रहे हैं। आज के मुज़ाकरात देखकर आपको लगता है कि 31 जनवरी हाँ जी कुछ होगा, हो जाएगा, बेहतर होगा आपके लिए इंशाल्लाह। और अगर ना हुआ तो ਅਸੀਂ फिर सड़का पे हम फिर आ रहे हैं। मुज़ाकरात के अंदर जो हमारी डिमांड है वो पूरी करेंगे, नहीं करेंगे तो फिर तैयार रहें, इंशाल्लाह इस साल में या ये होंगे या हम होंगे। दूसरी तरफ हुकूमत को भी थोड़ा सा, जैसे कहते हैं ना, परेशानी का वो इजहार करे ना करे, लेकिन उनके बयानात से ये बात सामने आ जाती है। इसे स्लिप ऑफ टंग कहें, इसे केयरफुली क्राफ्टेड पैगाम रसानी कहें, कुछ भी कहा जा सकता है। हर कोई इससे अपने मर्जी के मतलब अखज़ कर सकता है। शहबाज साहब को, वज़ीर आज़म साहब को वसवसे आने लगे हैं। वैसे तो किसी और तकरीब के पर ही गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन वसवसों का जिक्र किए बिना वो रह नहीं सके। सुनिए।
یہ ایک انتہائی خوبصورت منفرد ایک تبدیلی ہے، انتہائی خوشکن. الحمدللہ حکومتیں اور ادارے مل کر کام کر رہے ہیں. یہ میں نے اس طرح کی پارٹنرشپ ماضی میں نہیں دیکھی. مجھے بڑے وسوسے ہیں، لیکن میں دعا کرتا ہوں کہ آئندہ بھی یہ پارٹنرشپ آئندہ آنے والے قیامت تک جاری رہے. اور انہی وسوسوں کو مزید ابھار کے یا مزید واضح کر کے بتایا عظمہ بخاری صاحبہ نے، جنہوں نے کہا کہ اگر 9 مئی کے لوگوں کو معافیاں دی جائیں گی تو پھر تو بار بار ہوگا. جو تیسرا فریق کا لفظ انہوں نے استعمال کیا، ان سے وہ شکایت اور گلہ کر رہی تھی، ان کو پیغام دے رہی تھی یہ پی ایم ایل این کی ماں پہ. سنیے. معافی اس کو ملتی ہے جو معافی مانگ رہا ہو، اور اگر اس طرح کے بلوائیوں کے لیے ریلیف ملے گا پھر I'm sorry پھر 9 مئی اس ملک میں بار بار ہوگا. یہ آپ دیکھیں گے ایک طرف آپ معافی نامہ لکھ کے دیتے ہیں، دوسری طرف باہر نکل کر وہی جذبہ ہے 9 مئی دوبارہ دہرانے کے لیے اگلے تیار ہیں. یہ لوگ معافی کے قابل نہیں ہیں، ان کو معافیاں نہیں ملنی چاہیے. یہ رعایت جو ہے یہ پاک فوج کی طرف سے آئی ہے، میرا خیال ہے ان کو بھی اس کے اوپر دوبارہ سوچنا پڑے گا. پروگرام کے پہلے حصے میں سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف کے. بہت شکریہ راجہ صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. پہلے جو آج کی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے اس سے ہم بات چیت کر لیتے ہیں کہ حکومت جو کہتی ہے آپ سے تحریری نکات چاہتی ہے وہ آپ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے بعد انہیں پیش کریں گے. اب آج ملاقات ہو کیوں نہیں پائی؟ اور یہ ملاقاتوں کے بیچ میں ہم دیکھ رہے ہیں 2 دن 3 دن 4 دن اس کا فرق آ رہا ہے. یہ آپ کی طرف سے ریکویسٹڈ ہے کہ بھائی اب ہم پیر کو ملیں، یا حکومت اجازت نہیں دیتی، اجازت ملتی ہے تو 3 دن بعد کی ملتی ہے؟ یہ اجازت کا میکنزم کیا ہے اور اس میں اتنا پاز کیوں آتا ہے ملاقاتوں میں؟ جی ہم نے تو جو پچھلی ملاقات ہوئی تھی 2 جنوری کو، ہم نے تو کہا تھا ہماری ملاقات آج ہی کرا دیں، کل کرا دیں. ہماری طرف سے تو کوئی اس میں تعطل نہیں ہے، لیکن یہ ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ضروری ہے اور ایسے ماحول میں جہاں ہم کھل کر بات کر سکیں. پہلے ایک ملاقات ہوئی تھی ایک چھوٹے سے تنگ کمرے میں جہاں بالکل نظر آ رہا تھا کہ آلے بھی نصب تھے، وہاں اہلکار بھی موجود تھے. تو یہ تو کوئی ملاقات نہیں ہے. ہمیں ایسی ملاقات چاہیے جہاں ہم تمام گفتگو جو ہے وہ کھل کر سکیں، مستقبل کا لائحہ عمل جو ہے وہ طے ہو سکے. وہ ملاقات کہاں ہو سکتی ہے؟ کہاں ہو سکتی ہے؟ سجیسٹڈ مطلب ریکمینڈڈ جگہ کیا ہے؟ اڈیالہ جیل میں ہی ہو سکتی ہے. ایک تنگ چھوٹے کمرے کی بجائے اگر ہمیں وہاں لان بھی ہے، میدان بھی ہے، کہیں پہ بھی یہ ملاقات ہو سکتی ہے. اور ماضی میں ایسی ملاقاتیں کرائی گئی ہیں اس کمرے سے باہر بھی. تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس چھوٹے کمرے سے باہر ملاقات نہ ہو. مذاکراتی کمیٹی کے 6-7 لوگ ہیں اس کمرے میں، تو بیٹھنے کی بھی سب کی جگہ نہیں جہاں ایک ملاقات کرائی گئی تھی. تو یہ میں سمجھتا ہوں جائز ہماری مانگ تھی. اس کو ابھی تک پورا نہیں کیا گیا. اب آج 4 تاریخ ہے، ظاہر 1-2 دن گزر گئے ہیں. کل بھی اگر ہو جائے، پرسوں بھی ہو جائے، اس سے اگلے دن وجہ کیا دی جاتی ہے اگر آپ ریکوائر؟ کیونکہ یہ طے ہوا تھا جہاں تک میری معلومات ہے کہ اگر مذاکرات کے عمل کو آگے بڑھانا ہے تو متواتر ملاقاتیں جو ہے حکومت ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گی، پر وہ ہو نہیں رہی ہیں. اس کی کیا وجہ دی جاتی ہے؟ کوئی وجہ نہیں دی جا رہی. تو ہم اسی لیے منتظر ہیں کہ اس عمل کو اگر ہم نے آگے بڑھانا ہے، سرعت سے بڑھانا ہے، تو یہ تاخیر نہیں ہونی چاہیے. اور یہ اجازت دینا کس کا استحقاق ہے؟ ظاہر ہے قانوناً تو حکومت کا یہ استحقاق ہے. جیل کے اوپر جو انتظامی کنٹرول ہے وہ پنجاب حکومت کا ہے یا وہ وفاقی حکومت کا ہے. تو کریں ملاقاتوں کو ممکن نہیں تو پھر رانا ثناء اللہ صاحب یا اسحاق ڈار صاحب تو انہی کے ریپرزینٹیٹیو ہے نا. مطلب اسحاق ڈار صاحب تو آلموسٹ ڈیپٹی پرائم منسٹر، ڈی فیکٹو پرائم منسٹر اسی ایریا میں آپریٹ کرتے ہیں نا. آپ کو اجازت نہیں مل رہی ہے تو پھر اگر ملاقاتوں کی اجازت نہیں مل رہی تو آگے چیزوں میں آپ کو کتنا کانفیڈنس ہے کہ باقی شرائط اور آگے ٹی او آرز اور ان کی امپلیمنٹیشن کے اوپر ان کے پاس اتھارٹی ہوگی؟ دیکھیے اس سوال کا جواب تو انہوں نے دینا ہے. ہم تو خلوص نیت سے آئے ہیں. یہ تقاضا کیا جاتا تھا میڈیا پہ بھی، سیاسی حلقوں میں بھی، کہ آپ بات کیوں نہیں کرتے. عمران خان صاحب نے کہا چلیں ہم بات کر لیتے ہیں. اگر آپ کو ہماری بات سننے کا اختیار بھی حاصل ہے، استحقاق حاصل ہے، تو سنیے ہماری بات اور عمل کیجیے. ہم جو تقاضے کر رہے ہیں وہ بالکل جائز ہیں. ایک قانون موجود ہے کمیشن آف انکوائری کے حوالے سے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اس قانون کے تحت آپ کمیشن آف انکوائری بنا دیجیے 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے. ہم شہداء کی بات کریں گے، ان کے ورثاء اپنے بیانات. وہ بھی نہیں بنا رہی حکومت، نہ وہ بنا رہی ہے، نہ آپ کی ملاقات ہونے دے رہی ہے. انٹرسٹنگ یہ ہے ڈائنامکس اس وقت.
دیکھیے اب یہ کوئی نہیں ہم سے گلا کر سکے گا کہ ہم بات کرنے کو تیار نہیں تھے، ہم نے سیاسی عمل کو آگے بڑھانے کی کوشش نہیں کی، قانونی عمل کو بڑھانے کی کوشش نہیں کی. اسی طرح جو اسیران کی رہائی کی بات کر رہے ہیں جس میں عمران خان صاحب کی رہائی بھی شامل ہے، وہ سب سے آخری رہائی ہے جو ہم چاہتے ہیں. باقی تمام اسیران کی رہائی ہو جائے تو پھر ان کی بھی ہو. وہ ہم کہہ رہے ہیں قانون میں آپ ضمانت دے سکتے ہیں، ضمانت کے راستے میں آپ کیوں حائل ہیں؟ لوگ 2 سال سے جیلوں میں ہیں، ٹرائل مکمل نہیں ہو رہی. 500 دن شاہ محمود قریشی صاحب کو ہو گئے، یاسمین راشد صاحبہ اس سے بھی زیادہ دیر سے جیل میں ہیں، یا محمود رشید، اعجاز چودھری صاحب، فراز چیمہ اور سینکڑوں اور لوگ. سب لوگوں کو ضمانت پر باہر نہیں دیجیے اور معاملات آگے چلتے رہیں گے، مقدمے بھی آگے چلتے رہیں گے. اور ابھی تک جتنی ملاقاتیں ہو رہی ہیں آپ کو لگ رہا ہے کہ اس طرف بات بڑھ رہی ہے؟ حکومتی رویے سے جو بات چیت کا ماحول ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ اس نقطے کے اوپر بڑی گنجائش ہے کہ عمل درآمد ہو؟ دیکھیے قانوناً تو بالکل گنجائش ہے، قانوناً گنجائش ہے. قانون کی بات ہو نہیں رہی نا یہاں پہ راجہ صاحب، قانوناً تو بہت کچھ اور ہونا چاہیے. میں آپ کو سیاسی طور پہ پوچھ رہی ہوں کہ ان کے رویے سے آپ کو گنجائش نظر آئی؟ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ چونکہ قانوناً کوئی معاملہ ایسا نہیں ہے جو نہ ہونے والا ہو، تو باقی بات تو نیت کی رہ گئی. اور ابھی تک جو گفتگو ہوئی ہے وہ تو بظاہر مثبت ہے، تو ہم اسی لیے کو رکھتے ہیں کہ کچھ پیش رفت ہوگی. لیکن اگر نہیں ہوتی تو پھر بات کل کے سامنے آ جائے گی کہ ہماری طرف سے کوئی یہ اعتراض نہیں تھا کہ ہم بات نہیں کریں گے، ہم بیٹھیں گے نہیں، ہم بیٹھ بھی گئے نے بات. اور انہی ملاقاتوں میں صاحبزادہ حامد رضا صاحب بھی آپ لوگ اکٹھے جاتے ہیں بہت ساری ملاقاتوں میں، ان کو لگتا ہے کہ مسکرانے کے دن آ رہے ہیں. آپ ان کا یہ انتھوزیازم شیئر کرتے ہیں؟ آپ کو بھی لگتا ہے مسکرانے کے دن آ رہے ہیں؟ میں ذرا زیادہ محتاط ہوں اس حوالے سے. میں اس وقت نہیں مسکرا رہا، جب کوئی ٹھوس وجہ سامنے آئے گی تو میں مسکراؤں گا. اچھا، لیکن ظاہر ہے سمجھتے ہیں خلوص نیت سے، صاحبزادہ صاحب سمجھتے ہیں کہ بات آگے بڑھنی چاہیے، اور اسی وجہ سے میں سمجھتا ہوں جو بات انہوں نے کی اسی تناظر میں دیکھیے. میں بہرحال ابھی نہیں. ٹھیک ہے، آپ فی الحال تھوڑا سا انتظار کریں گے. ویٹ اینڈ واچ پالیسی ہے آپ کی مسکرانے سے پہلے، اس کو ویٹ اینڈ واچ پالیسی. اچھا، آپ کے لیے کیا یہ اسٹرائکنگلی ایک یونیک بات تھی کہ حکومت نے کوئی سامنے سے ایجنڈا نہیں رکھا، فارملی کوئی آپ سے مطالبہ نہیں رکھا، کوئی ایجنڈا نہیں رکھا؟ جب بھی کوئی نیگوسیشن ہو تو کچھ لو کچھ دو کی بیسس پہ ہوتے ہیں نا، ون سائیڈڈ تو نہیں ہوتے. وہ آپ کو ریلیف دینے بیٹھے ہیں، ریلیف کا لفظ میں ان کی کانٹیکس میں استعمال کر رہی ہوں، تو ان کو بھی تو واپسی میں کچھ چاہیے ہوگا. تو انہوں نے کچھ نہیں بتایا کہ بھئی کوئی مطالبات نہیں؟ از اٹ لائک ہم نے یہ پوچھا تھا، ہم نے یہ بات پوچھی، ڈار صاحب نے کہا ہماری جانب سے کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے. لیکن ہم خود یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر یہ 2 بنیادی ہمارے جو تقاضے ہیں یہ پورے ہوتے ہیں تو پھر جو ریمیٹنسز کو روکنے کی بات ہے یا سول ڈس اوبیڈینس کی بات، اس پہ ہم نظر ثانی کر سکتے ہیں تاکہ اگلا جو دور ہے مذاکرات کا دیگر امور کے حوالے سے وہ آگے چل سکے. تو ہماری طرف سے یہ 2 باتیں اگر مان کی جاتی ہیں تو پھر ہم ریمیٹنسز والی جو بات ہے، روکنے والی بات، اس کو ہم معطل کرتے ہیں. سرائے صاحب، یعنی آپ کی 2 شرائط مانے جو کہ بڑی تگڑی شرائط ہیں، اور اس کے نتیجے میں آپ ریمیٹنسز جو ہے اپنا مطالبہ واپس لے لیں گے. حکومت کو اس کے علاوہ اور کچھ درکار نہیں ہوگا آپ سے؟ وہ کہیں گے ٹھیک ہے جی ریمیٹنسز آپ مان لے، ایکول فوٹنگ پہ آ گئے، ہمارا بڑا اچھی ڈیل ہو گئی، بڑا اچھا ہماری نیگوسیشن ہو گئی. از اٹ انف؟ دیکھیے تو حکومت نے نہیں کوئی تقاضا کیا، ہم نے پوچھا تھا. دیکھیں اسی لیے تبھی میں حیران ہوں کہ آپ کو اس بات پہ آپس میں جب آپ ڈسکشن کرتے ہیں کہ وہاں سے کوئی مطالبہ ہی نہیں آیا، یہ ویسے حیران کن نہیں آپ کے لیے؟ دیکھیں ہم نے جو تحریری نہیں دیا تھا، نہ کوئی چارٹر آف ڈیمانڈ، اس میں ہم نے یہی پوچھا تھا کہ یہ ایکسچینج آف ڈاکیومنٹس اگر ہونی ہے تو دونوں جانب سے جب تحریری مانگیں آئیں گی تو اس وقت یہ ایکسچینج آف ڈاکیومنٹس یا دستاویزات کا تبادلہ ہو جائے گا. لیکن وہاں سے جواب یہی آیا کہ ہماری جانب سے کوئی مانگ نہیں ہے. صحیح. وہاں سے کوئی تحریری ڈاکیومنٹ نہیں آئے گا تو پھر بھی آپ کی طرف سے تحریری ڈاکیومنٹ جائے گا، یا یہ کوئی ڈاکیومنٹ آئے گا تو پھر آپ ڈاکیومنٹ دیں گے؟ کوئی فیصلہ نہیں، اب ہم دے دیں گے کہ واضح کر دیا کہ ان کی جانب سے کوئی دستاویز نہیں آنی. تو ہمارا بڑا مختصر ایک
डॉक्यूमेंट होगा, दस्तावेज होगी जिसमें ये 2 जुमले लिखे होंगे। इससे ज्यादा मैं नहीं समझता हम कुछ कहेंगे। ठीक है, और ये जुमले अगर लिखने हैं, ये तय है, ये शुरू से ही आप लोगों का सबका मुतालबा है, ये तो मतलब बच्चे को पता है, आपकी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप इसको बार बार दोहराते हैं, तो वो जुमले लिख कर देने में और अभी तक ये दौरानिया इसका इतना बढ़ा क्यों है? नहीं, ये दौरानिया जुमले लिखने की वजह से नहीं बढ़ा। हाँ। ये बात जो है खान साहब से मुलाकात के हवाले से इस वक्त हो रही है ना। जो भी कोई ताखीर है, तातुल है, वो सिर्फ इसलिए है कि हमारी एक मुफस्सल नौयत की आजादाना माहौल में मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं हो पा रही। ठीक है। जो आपकी मैं एक स्टेटमेंट सुन रही थी जिसमें आपने कहा कि अगर निज़ाम को चलने देने के लिए गुंजाइश निकालनी पड़े, खासतौर पे अगर हम 2024 के इलेक्शन के बाद के मौजूदा सिस्टम को चलने देने की बात करें, तो वो गुंजाइश भी निकाली जा सकती है। ये इसको हम ठीक समझें? आप यही कह रहे हैं कि गुंजाइश मुमकिन है? क्योंकि अभी हम आपके उन 2 मांगों में 2024 के इलेक्शन के हवाले से जो आपका मुतालबा है वो नजर नहीं आ रहा, वो पीछे बैक बर्नर पे है। तो ये गुंजाइश नहीं, हम उससे बिल्कुल दस्तबरदार नहीं हुए। मैंने ऐसा नहीं कहा कि हम मट्टी डालेंगे और कहेंगे सब ठीक है, सब अच्छा है। वो अपनी जगह मुतालबा मौजूद रहेगा। तो गुंजाइश से फिर क्या मतलब है आपका? गुंजाइश कैसे निकलेगी फिर? देखिए, गुफ्तगू की बात ही हो रही है ना। गुफ्तगू के जरिए गुंजाइश निकालना चाहेंगे। देखिए, एक हुकूमत तो कायम हो गई, वो जिस तरह भी कायम की गई, इस वक्त एक हुकूमत है। इस हुकूमत को अगर हमने मोड़ना है, हम समझते हैं कि कोई और हुकूमत होनी चाहिए, अमल को आगे बढ़ाना है, उस हवाले से मैंने कहा कि फिर अमल को आगे बढ़ाने के लिए कोई राय अमल तय करेंगे। ये तो नहीं होगा ना चुटकी बजाती तो ये हुकूमत खत्म नहीं हो जाएगी। बहरहाल वो आप तो बैठे हुए हैं। कोई मिड टर्म इलेक्शन हो सकता है, कोई इस तरह का कोई फॉर्मूला है मिड टर्म इलेक्शन का, उसके ऊपर उसकी गुंजाइश निकाली जा सकती है? बातें हो सकती हैं, बिल्कुल यही बात है। ऐसी बातें बिल्कुल हो सकती है, फिर वो गुफ्तगू हम कर सकेंगे। ठीक है। अच्छा, ये जो 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला है, क्या एक्सपेक्ट कर रही है आपकी कानूनी टीम? क्या पीर को ये फैसला आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं सुना दिया जाएगा? देखिए, कोई वजह नहीं है कि फैसला ना सुनाया जाए, लेकिन अगर नहीं सुनाते तो ठीक है, वो जज साहब की मर्जी है। हम तो यही समझ रहे हैं कि फैसला सुना दिया जाएगा और हमें कोई इस बारे में खुशफहमी नहीं है। जिस तरह पहले इद्दत का फैसला हुआ या साइफर का फैसला हुआ, उसी नौयत का फैसला आ जाएगा। उसको फिर हम अपील में ज़ाहिर लेकर जाएंगे। माजी में भी फैसले आए, अपील में वो खत्म हो गए या मुअत्तल हो गए, तो हम इस हवाले से कोई बहुत फिक्रमंद नहीं है। लेकिन हम समझते हैं कि कोई फतवा नहीं है, सरकार को ना कोई नुकसान हुआ, ना खान साहब या बुशरा बीबी को फायदा हुआ। अगर ये फैसला उनके खिलाफ आता है, उनको सजावार करार दिया जाता है, तो जरूर एहतजाज करेंगे। मुज़ाकराती अमल का इससे ताल्लुक है फैसले के सुनाए जाने या ना सुनाए जाने में? क्योंकि फैसला तो कुछ दिन पहले सुना दिया जाना चाहिए था, 2 हफ्ते पहले नहीं सुनाया गया। अब कुछ उम्मीद है कि शायद ये पीर को भी ना सुनाया जाए। जो कुछ पैगाम रसां किस्म के सहाफी हैं वो ये दावा कर रहे हैं। नहीं, मैं इसको नहीं मुंसलिक करता मुज़ाकराती अमल से। अच्छा। हमारे नजदीक ये तमाम फैसले जो हैं, इनकी कोई वक़्त नहीं है। ये फैसले एक हरबे के तौर पे सुनाए जा रहे हैं, सुनाए जाते रहे। हम अपील में जाएंगे, हम मामलात को कानूनी सतह पे भी लड़ेंगे, सियासी सतह पे भी लड़ेंगे, और हम चाहते हैं कि मुल्क की फलाह के लिए अब हम आगे बढ़ें। जो झूठ, फरेब, जबर, धौंस का माहौल है वो खत्म हो। और ये मुज़ाकराती अमल पे असरअंदाज भी नहीं होंगे अगर पीर को सजा सुना दी जाए? क्या ये मुज़ाकरात के अमल को सबटाज करेंगे, या आपकी जो अपनी इसमें फिर गुफ्तगू है उस पे असरअंदाज होंगे, आपकी शराइत पे, आपके तरीकेकार पे, 31 वाली डेडलाइन पे? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कोई असर होगा। हम इस फैसले को अलहदा से देखेंगे, इस फैसले के हवाले से हम दुनिया को भी बताएंगे ये क्या है, हम एहतजाज भी करेंगे, लेकिन मुज़ाकराती अमल हम समझते हैं जारी रहना चाहिए। 31 जनवरी तक आप समझ रहे हैं कोई ब्रेक थ्रू हो जाएगा? देखिए, अगर होना है तो हो जाएगा। अगर नियत है मामलात को आगे बढ़ाने की तो बहुत दूर है 31 जनवरी। हमारे तो मुतालबात बहुत ही ऐसे है कि जिनको मानने में कोई लम्हे का तामुल नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर नहीं हो पाता है इस जनवरी तक, तो फिर बात वाज़ेह हो जाएगी कि इनकार कहाँ से है। ये फिर कोई नहीं कह सकेगा कि हमने बात नहीं की, हम नहीं बैठे सियासी सर। थोड़ा सा टाइम भी तो बाय कर रहे हैं आप। ये भी कहते हैं कि भाई आप वक्त भी थोड़ा सा बाय कर रहे हैं। 20 जनवरी के बाद आपका ख्याल है, तहरीक इंसाफ का ख्याल है कि शायद ग्लोबल सियासत तब्दील हो, तो जनवरी का महीना जो है हम इंगेज करें टॉक बातों में।
نہیں ایسا نہیں ہے. دیکھیے ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ ہم نے بہت کم وقت دیا ہے, 31 جنوری بہت نزدیک ہے. کچھ ساتھ ہی کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم نے زیادہ وقت دے دیا, معاملے کو 20 جنوری سے آگے کیوں لے گئے. تو یہ دونوں باتوں میں تضاد ہے. ہم نے جنوری کا مہینہ کیا ہے, اس کا تعلق صرف ایک مہینے سے ہے اور کسی بات سے نہیں. صحیح, بہت شکریہ. سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف سلمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے اس ہفتے جو قائمہ کمیٹیز ہیں ان کے اندر دلچسپ بحث ہوئی, اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. پاکستان میں انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے جو نئی رپورٹ آئی ہے, $1.62 بلین کا نقصان ہوا ہے سالانہ. اس پہ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. آج وی پی این کی کارکردگی کا جائزہ لینے والی ایک جو ویب سائٹ ہے اس کی ایک تباہ کن رپورٹ منظر عام پہ آئی ہے, وہ ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے. لیکن آئی ٹی اور جو اس انڈسٹری سے منسلک اس معیشت کو آگے بڑھانے کے دعوے, اس کے حوالے سے جو اب ان کی ایسپریشنز تھیں, ان کے جو گولز تھے موجودہ حکومت کی دوران الیکشن کے بعد, حکومت میں آنے کے بعد کیا کیا کلیمز کیے جاتے رہے, وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور پھر اس کا کمپیریزن کرتے ہیں کہ جی جو کلیمز تھے اور حقیقت ان کے بیچ میں کتنا فرق ہے. پہلے کلیم سن لیجئے. 25 ارب روپے کی لاگت سے یہ اسٹیٹ آف دی آرٹ آئی ٹی پارک کا زیر تعمیر ہے. 10,000 آئی ٹی ریلیٹڈ پروڈکٹیو جابس ملیں گی. 250 ای روزگار سینٹرز پورے ملک میں بمبارز وجود میں آئیں گے. پہلا ایک جدید آئی ٹی پارک پاکستان میں انقلابی حیثیت رکھے گا. I want to see an IT revolution in Pakistan. جو انٹرنیشنل ٹیک جائنٹس ہیں, جو بڑی کمپنیز ہیں آئی ٹی کی, انہوں نے اپنا پورا انٹرسٹ شو کیا ہے نواز شریف آئی ٹی سٹی میں انویسٹ کرنے کے لیے. We are getting ready to launch 5G اور ہم ڈیجیٹل ایکسیس کو بڑھانے کے لیے تاکہ no one is left behind کوشش کر رہے ہیں کہ اس انفراسٹرکچر کو ریموٹ ایریاز تک لے کے جایا جائے. پاکستان کو آنے والے وقتوں میں اور بہت جلد دنیا میں اور خاص طور پہ خطے میں ایک ٹیکنالوجی ہب بنا سکیں. اگلے سال پہلے اور دوسرے کوارٹر میں انشاءاللہ 5G اسپیکٹرم کی آکشن کرائی جائے گی. 5G کی ایکسیس جو ہے وہ تمام لوگوں تک پہنچا کے رکھیں. بہت اچھے دعوے ہیں, بہت اچھی خواہشات ہیں. یہ تو ہو گئے کلیمز. حقیقت کیا ہے یہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. آج جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس کو ڈان اخبار نے چھاپا ہے. ٹاپ 10 VPN.com کی طرف سے جاری کردہ رپورٹ ہے. اس کے مطابق پاکستان گزشتہ سال انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا ایپس کی خرابیوں اور بندش کے نتیجے میں ہونے والے مالی نقصانات کے لحاظ سے دنیا میں سر فہرست رہا ہے. رپورٹ کے مطابق پاکستان $1.6 ارب کے مجموعی مالیاتی اثرات کے ساتھ سر فہرست رہا, جو سوڈان اور میانمار جیسے ممالک میں ہونے والے مالی نقصانات سے بھی زیادہ ہے جو خانہ جنگی کا شکار ہے. رپورٹ میں انکشاف کیا گیا کہ 2024 میں پاکستان میں 3 بڑی وجوہات, انتخابات, انفارمیشن کنٹرول اور احتجاج کے باعث 18 بار جان بوجھ کر انٹرنیٹ بند کیے رکھا گیا. پاکستان میں یہ رکاوٹیں 9,735 گھنٹے جاری رہیں, جس نے 8,29,00,000 صارفین کو متاثر کیا. تخمینے کے مطابق 18 جنوری 2024 سے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس کی بندش سب سے مہنگی ثابت ہوئی, جس سے مجموعی طور پر $1.3 ارب کا نقصان ہوا. پاکستان, میانمار, بنگلہ دیش اور بھارت میں پابندیوں کی وجہ سے ایشیا میں سب سے زیادہ یہ متاثرہ خطہ تھا. یہ 2024 میں انٹرنیٹ کی بندش سے 6 سب سے زیادہ متاثرہ ممالک میں سے 4 تھے. اب اس حوالے سے پی ٹی اے کی بھی ایک رپورٹ سامنے آئی ہے, یہ بھی ملاحظہ کر لیجئے. یہ رپورٹ کل پبلک ہوئی ہے. پی ٹی اے کیا کہتی ہے جی؟ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے ملک میں انٹرنیٹ کی رفتار میں سست روی کے معاملے پر تحقیقات مکمل کر کے ٹیلی کام آپریٹرز کے نیٹ ورکس کے مسائل کی تفصیلات سمیت رپورٹ وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کو بھیج دی ہے. اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ٹیلی کام کمپنیوں کو سوشل میڈیا اور ویب براؤزنگ میں مسائل کا سامنا رہا. اس کا مزید بریک ڈاؤن کیا ہے. سرکاری دستاویز کے مطابق جاز اور ٹیلی نور نے ایکس پر بندش کے مسائل کی نشاندہی کی ہے, جبکہ ویب براؤزنگ اور ڈیٹا سروسز پر انہوں نے کوئی مسئلہ رپورٹ نہیں کیا. زونگ نے تمام بڑے اپلیکیشنز میں ڈیٹا ٹریفک میں کمی اور اپنے نیٹ ورک پر ٹک ٹاک ٹریفک میں 16% کمی نوٹ کی ہے. یو فون نے او ٹی ٹی پلیٹ فارمز کی کارکردگی میں کمی کی نشاندہی کی ہے. انہوں نے ویب براؤزنگ میں کوئی مسئلہ جو ہے رپورٹ نہیں کیا. فکس لائن آپریٹرز نے بھی انٹرنیٹ کی سست روی کے دوران مسائل کی نشاندہی کی ہے. پی ٹی سی ایل نے ٹک ٹاک, واٹس ایپ, فیس بک, انسٹاگرام کی سروسز متاثر ہونے کی نشاندہی کی, جبکہ پی ٹی سی ایل کو ویب براؤزنگ میں کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہوا. سائبر نیٹ نے بھی
अपने नेटवर्क पर सोशल मीडिया और वेब ब्राउजिंग में रुकावटों की निशानदेही की, जबकि नया टेल ने बताया कि उसके नेटवर्क सर्विसेज मुतासिर नहीं हुए हैं। अब मसला ये कि कायमा कमेटी के जब इजलास होता है तो उसके ऊपर सब एक दूसरे के ऊपर इसकी जिम्मेदारी डालना शुरू कर देते हैं। जितने भी हमने इसको फॉलो किया इशू को, पीटीए है वो गवर्नमेंट पे डालती है, हुकूमत जो है वो पीटीए पे डालते हैं, फिर कोई शाख पे डाल देता है, फिर किसी और अपग्रेड के ऊपर डाल देता है। अभी तक पता नहीं चल रहा जी कि ये प्रॉब्लम है क्या। इस हफ्ते जो 1 जनवरी को सेनेट की कायमा कमेटी का इजलास हुआ, बड़ी दिलचस्प थी। इसमें आईटी के इजलास में ब्रीफिंग दी है जी चेयरमैन पीटीए हफीजुर रहमान साहब ने, और उन्होंने बताया कि रोजाना सोशल मीडिया मवाद की उनको चूंकि शिकायत मौसूल होती हैं और प्लेटफॉर्म जो है उसको मवाद को ब्लॉक करने की दरख्वास्त करता है, जिस पे वो प्लेटफॉर्म्स 80% मवाद ब्लॉक कर भी देते हैं। उन्होंने कहा कि रूल्स में लिखा है कि वजारत दाखिला पीटीए को हिदायत दे सकती है। अगर ये गलत बात है तो हुकूमत 9 साल से हमसे इंटरनेट क्यों बंद कराती है। चेयरमैन पीटीए ने कमेटी को बताया कि मेरे आने से पहले ये प्रैक्टिस चलती रही है, आज पहली बार पता चला है कि इंटरनेट की बंदिश गलत होती है। क्या फिर 8 फरवरी को इलेक्शन के रोज भी नेट की बंदिश गलत थी? इस हवाले से हतमी कानूनी राय वजारत कानून वजारत दाखिला दे सकती है। पीटीए ने बताया कि पाकिस्तान में 7 सबमरीन केबल्स आ रही हैं, शाख सबमरीन केबल्स को नहीं खा सकती। इंटरनेट स्पीड के लिहाज से हम 97 नंबर पे हैं। उन्होंने ये कहा कि पीका एक्ट के तहत प्लेटफॉर्म बंद करते हैं, हम सोशल मीडिया ब्लॉक करते हैं, खोल सकते हैं, दरमियान का कोई गेयर नहीं है, रेगुलेशन या खुलेगा या बंद होगा। वजीर ममलिकत शहजा फातिमा ने कहा जी कि वो मानती हैं कि अवाम पर बिला वजह सर्विलेंस नहीं होनी चाहिए, मगर हमें जहां जरूरत होती है हमें वहां सर्विलेंस करनी पड़ती है। उन्होंने कहा कि इंटरनेट का मसला वक्ती था, हल कर लिया, अब वो स्टारलिंक से बात कर रहे हैं और पाकिस्तान में सैटेलाइट इंटरनेट लाया जाएगा। ये भी उन्होंने कहा है जी 1.5 माह में अरबों रुपए की एक्सपोर्ट बढ़ी है। अभी जो रिपोर्ट सामने आई ये कुछ और कहती है, शहजा फातिमा साहिबा कुछ और कहती हैं। बहरहाल इस दौरान इलॉन मस्क की थोड़ी देर पहले एक ट्वीट आई है, बड़ी इंटरेस्टिंग है। किसी ने उनसे पूछा कि भाई स्टारलिंक पाकिस्तान लाने के लिए क्या बंदोबस्त किया जा रहा है, तो प्लीज हमें स्टारलिंक का सहूलत दी जाए। तो इलॉन मस्क नीचे कहा है कि हम हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से अप्रूवल का इंतजार कर रहे हैं, जबकि शहजा साहिबा कहती हैं कि वो स्टारलिंक की तरफ से उनको इंतजार है कि वो क्या जवाब देते हैं। इस पर बात करेंगे जी। हमारे साथ सेनेटर डॉक्टर अफनारुल्लाह खान साहब है, रुकन कायमा कमेटी बराए आईटी सेनेट, रुकन कायमा कमेटी आईटी शर्मिला फारूकी साहिबा भी हैं, डॉक्टर शर्मिला फारूकी। तो चूंकि दोनों इस इजलास में होते हैं, इंटरनेट के बारे में जो आज ये रिपोर्ट तबाहकुन आई है इस पर भी पूछेंगे। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। डॉक्टर साहब दोनों ही डॉक्टर हैं, चले डॉक्टर अफनान कह देती हूँ। डॉक्टर अफनान, पहले तो मुझे ये बताइए कि जो आपने रिपोर्ट आपकी नज़र से अगर आज गुजरी हो, IMF से $1 अरब के लिए हम जिस तरह से हमारी नाक की लकीरें निकलवाई जाती हैं, उससे ज़्यादा तो हमने इंटरनेट की बंदिश में खो दिया है सब इस साल। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इसमें तो कोई शक नहीं है कि अगर इंटरनेट बंद हो तो उसका इम्पैक्ट पाकिस्तान की मईशत पे बुरा पड़ता है, बिलखुसूस IT सेक्टर के ऊपर, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता। जहाँ तक ये रिपोर्ट की बात रहेगी तो इस बात को स्टैब्लिश करना कि $1.6 बिलियन का नुकसान हुआ, ये मेरा ख्याल इतना आसान नहीं है जितना इन्होंने इसमें ओवर सिंप्लीफाई कर दिया। आपके कोई एस्टिमेट्स हैं कि भाई ये नुकसान हो रहा है, हुकूमत कुछ अपना भी पता करती है? देखिए, बड़ी सिंपल सी अगर इसकी आप मैथ अगर कर लें तो $3.2 बिलियन की एक्सपोर्ट्स हैं ऑफिशियल। इन रियलिटी इससे ज़्यादा इसलिए होती है क्योंकि बहुत सारा पैसा जो है वो जो फ्रीलांसर्स और IT कंपनियां वो बाहर रख लेती हैं, पैसा वो भी पाकिस्तानियों का ही है। तो अगर आप उसको भी मिसाल एक एस्टिमेट ही कह सकते हो कि अराउंड इसको डबल कर लें इस फिगर को, उतना ही पैसा ज़रूर होगा। तो कोई $7 बिलियन अगर पाकिस्तान के कहते लोगों के हैं, उसके अंदर आप डिवाइड कर लें उसको पर डे के 365 से। तो लेकिन चले ये तो हम इस बात पे तो अग्री करते हैं ना कि नुकसान हो रहा है, फाइनेंशियली नुकसान हो रहा है। जो जिस डॉलर के लिए हम मुल्कों के सामने जाकर अपने जो चाहते हैं कि एक्सटेंशंस मिले, हमारे रोल ओवर हो जाए, वो हम ऐसे ही अपनी पाबंदियों की वजह से खुद गंवा रहे हैं। इसको तो हम कॉन्टेस्ट नहीं कर सकते। हाँ नहीं, अगर ज़ाहिर है मैं तो आपकी बात से एग्री कर रहा हूँ कि अगर इंटरनेट आउटेज होगी तो उसका नुकसान आपकी इकॉनमी पे आएगा, इसमें तो कोई शक है ही नहीं। हुकूमत ये जरूर कोशिश कर रही है कि इन इश्यूज को रिजॉल्व किया जाए। कैसे? मतलब मुझे कोई आप एक सिंसियर अगर बताएं कि भाई ये हमने काम किया है इसको रिजॉल्व करने के लिए, क्योंकि कुछ अरसे बाद मैं आपके साथ ये शो करती हूँ, आपको भी मालूम है मेरी बड़ी कमिटमेंट है इस कॉज से, इसलिए मेरी अपनी भी बड़ी कमिटमेंट है, इसलिए आपको बुलाते हैं। देखिए, बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो IT का जो इनकलाब है, अगर आप वो देखेंगे वो कब आया है, तो आपको ये अंदाजा होगा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने 90s में टेलीकॉम के इंफ्रास्ट्रक्चर को लगाया, ठीक है। उसके बाद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत 2013 की आई, उसमें 3G 4G के लाइसेंस की ऑक्शन हुआ जो
कम से कम 10 साल से हुकूमत ट्राई कर रही थी, उनसे नहीं हुआ। ठीक है। उसकी कामयाब इनकाद की वजह से जो इन्वेस्टमेंट आई वो बिलियंस ऑफ डॉलर की थी। ठीक है। और उसके बाद ये आईटी इंडस्ट्री जो है जिसकी एक्सपोर्ट्स बढ़ी ओवरनाइट एक्सपोनेंशियली, क्योंकि उससे पहले तो आप कर ही नहीं सकते थे ना, देयर इज नो वे। सो इंफ्रास्ट्रक्चर आपने दिया, तो अब इसको कब्रिस्तान क्यों बना रहे हैं आप इस वक्त अपनी हुकूमत में? मैं गुजारिश जी, मैं देखिए सर्वेलेंस जो है ना वो ज़ाहिर है हमें इंटरनेशनली बहुत सारे थ्रेट्स हैं, इसमें कुछ डाउट नहीं है, और हुकूमतें सर्वेलेंस करती हैं जो इंटरनेट है उसकी। बहुत बड़े बड़े मुल्क है, मैं नाम नहीं ले रहा, जितने ही मुल्क लेकिन अपना नुकसान तो नहीं कराती ना। सिर्फ इशू ये है, इसमें इशू सिर्फ ये है, सर्वेलेंस का भी इतना इशू नहीं जितना इशू इंटरनेट की स्लो डाउन का है जी। अगर उसको एड्रेस करने के लिए जो है उसके ऊपर हम जो है वो काम कर रहे हैं, और आने वैसे विद टाइम इंटरनेट जो है उसकी सर्विसेज इंप्रूव हुई। अगर आप उस वक्त से कंपेयर करें जब डिप्लॉयमेंट हुई थी फायरवॉल की, तो उससे इम्प्रूवमेंट है। अच्छा, लेकिन अभी भी कुछ ना कुछ इश्यूज हैं, और हम उसको क्या कहते हैं। चलें शर्मिला साहिबा से पूछते हैं, क्योंकि शी वाज वेरी वोकल इन दिस कमिटी। मैंने इसमें शर्मिला की स्टेटमेंट्स भी सुनी, क्योंकि वो कह रही थी उनके खावंद इस इंडस्ट्री से, ई कॉमर्स से मुंसलिक है, तो वो पर्सनली जो है इसके विक्टिम्स हैं। तो शर्मिला साहिबा, ये जो अफनान साहब कह रहे हैं कि हुकूमत इस हवाले से कोशिश कर रही है, जब बार बार कायमा कमेटी के इजलास होते हैं, आप लोग उनसे सवाल पूछते हैं, पहले तो ये मुझे बताइए, ये आइडेंटिफाई आप कर पाए हैं ये कौन क्या ये इंटीरियर मिनिस्ट्री है, ये पीटीए है, ये कौन है, ये शहजा फातिमा साहिबा की अपनी मिनिस्ट्री है? ये जवाब मिला है आपको कि भी सोर्स क्या है इसका? शुक्रिया मारिया। देखिए जी, अगस्त से हम कायमा कमेटी में जा रहे हैं, ये चौथी मीटिंग थी कायमा कमेटी की, और इसमें मुसलसल हुकूमत की जानिब से जो एक स्टैंड आ रहा है वो ये आ रहा है कि कहीं पर भी किसी किस्म का कोई इशू नहीं है। अगस्त में इन्होंने हमें कहा कि जी एक केबल है वो ख़राब हो गई है, वो अक्टूबर तक ठीक हो जाएगी, और जो हालिया कमेटी के अंदर जो बात की गई उसमें कहा गया जी वो इशू था, वो रिजॉल्व हो गया, उसके अलावा कोई और इशू नहीं है पाकिस्तान के अंदर, एवरीथिंग इज वेल। अब अगर एवरीथिंग इज वेल, जो अभी अफनान साहब बात करें क्योंकि ये हुकूमत को रिप्रेजेंट करते हैं, अब ये कह रहे हैं कोशिशें करें, तो जब वो प्रॉब्लम ही एग्जिस्ट नहीं करती एज पर द गवर्नमेंट, तो फिर कोशिश किस चीज़ की जा रही है? यहाँ पर ई कॉमर्स तबाह हो गया है, यहाँ पर कंपनीज बंद हो रही हैं, यहाँ पर इंटरनेशनल क्लाइंट्स जा रहे हैं, और ज़्यादा दूर नहीं जा रहे, ये इंडिया और बांग्लादेश आपके पड़ोसी ममालिक के अंदर जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब का एक विजन है कि आईटी सेक्टर के अंदर एक्सपोर्ट को बढ़ाना है, ऑफ कोर्स इट हैज़ एन पोटेंशियल ऑफ एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन आप फायरवॉल्स लगा के और आप इंटरनेट स्लो डाउन करके इस सेक्टर को तो तबाह कर रहे हैं ना आप, लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं है। इस मीटिंग के अंदर चेयरमैन पीटीए काफी जज्बाती हो गए, उन्होंने कहा जी मैं बावज़ हूँ और मैं सच बोलूंगा, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, और इट वाज वेरी मुझे तरस भी आया उनके ऊपर। फिर उन्होंने ये कहा कि जी हमें तो एक लेटर आता है वजारत दाखिला से, हम पाबंद हैं बंद कर देने के। अब बात यह है कि मुल्क में डेफिनेटली सिक्योरिटी के खदशात हैं, आज से नहीं है, वो तो 2013 में आपको याद था कितने बम धमाके होते थे, कराची और इस्लामाबाद में बैक वक्त धमाके होते थे, उससे बुरे हालात तो नहीं है ना आज पाकिस्तान के अंदर, जब भी इंटरनेट बंद नहीं होता था। ये हर धरने से पहले इंटरनेट बंद हो जाता है, इलेक्शन से पहले इंटरनेट बंद हो जाता है, बहुत सारी चीजें हो जाती हैं। भाई हमें बता दें किस किस्म का थ्रेट है और किससे ये, हु इज द एक्चुअल एनिमी हियर, जिसको आप बंद करने की कोशिश कर रहे हैं, जो इंटरनेट के जरिए सारा काम कर रहा है। अब मसला ये है कि मेरे घर में नुकसान हुआ है तो मुझे पता है, इसी तरीके से हमारे फ्रेंड्स और फैमिलीज के अंदर और बाकी भी लोग, ये जो ई कॉमर्स की बात करती है ना, इसको ऐसे करते थोड़ा सा ब्रेक डाउन लोगों को समझाने के लिए। वीपीएन वाले दे रहे हैं, हाँ, जो जैसे आप ई कॉमर्स में आप कह रहे हैं जो उनसे मुंसलिक है, उन लोगों का नुकसान हो रहा है, अगर आप मुझे आसानी से बताएं लोगों के समझने के लिए कि क्या नुकसान होता है, किस तरह से होता है, ताकि पता चले जी प्रॉब्लम का असल में एक्सटेंट क्या है। अगर इंटरनेट स्लो डाउन होता है ना, आपकी जब ई कॉमर्स चलती है, जब आपका इंटरनेट स्लो डाउन होता है तो आपका बिजनेस स्लो डाउन हो जाता है, आपके क्लाइंट्स, आपके बर वक्त अपने क्लाइंट्स को केटर नहीं कर पाते। आप क्या बोलेंगे, आप इंटरनेशनल क्लाइंट से बात कर रहे हैं जी इंटरनेट स्लो है, बातचीत नहीं हो पा रही है, यू नो पीपल गेट फ्रस्ट्रेटेड यहाँ पर। और दूसरी सबसे अहम चीज ये है हमारी कनेक्टिविटी, पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी। मैं इस्लामाबाद में थी, मेरा 6 साल का बच्चा कराची में था, मैं तो उससे बात नहीं कर पा रही थी व्हाट्सएप के ऊपर, ना मैं उससे वॉइस नोट भेज पा रही थी, ना वो मुझे भेज पा रहा था। देखिए ये एक नॉर्मल घराने के एक छोटे से मसले हैं, लेकिन ये बहुत बड़े मसले हैं कनेक्टिविटी के। अब हुकूमत कहती है जी कोई मसला नहीं और कोई नुकसान नहीं हुआ, जब बंद ही नहीं हुआ इंटरनेट तो नुकसान ही नहीं हुआ। अब
टॉप 10 VPN भी झूठ बोल रहा है, पाशा भी झूठ बोल रहा है, स्टेटिस्टा भी झूठ बोल रहा है, सब झूठ बोल रहे हैं, पूरा पाकिस्तान झूठ बोल रहा है। सच बोल रही है तो हुकूमत सच बोल रही है, और अगर हुकूमत सच बोल रही है कि कुछ नहीं हुआ तो फिर तो कुछ करना ही नहीं है, इसी तरह मामला चलते रहेंगे। फिर ये बातें करना जी 2 लाख नौकरियां करेंगे, IT प्रोफेशनल्स करेंगे, फला करेंगे। आपकी IT प्रोफेशनल पहले आपने टैक्स लगा के बेचारे तनख्वाहदार लोगों को मार दिया है, उसके बाद आप उनका बिजनेस खराब कर रहे हैं, तो ये तो चले जाएंगे ना। आपके मुल्क से जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है प्रोफेशनल का, इसी वजह से तो हो रहा है, वो भी हुकूमत के अब क्या कहते हैं अगली मीटिंग का आप लोगों कहीं और से, अगर उसमें कोई उन्होंने कहा है कोई ठोस जवाब देंगे, या कोई चूंकि प्रॉब्लम ही नहीं है तो ठीक है कोई। देखिए जी, अब हम देखिए हुकूमत तो मानती नहीं है। इस मीटिंग में अब हमने चेयरमैन जो है हमारे कायमा कमेटी के, हमने उनसे रिक्वेस्ट की है कि भाई आप अगली मीटिंग के अंदर पाशा को भी बुला लें, और आप अगली मीटिंग में वजारत दाखिला को भी बुला लें, इन कैमरा सेशन कर लें, हमें पता चल जाए कि जी एक्चुअल इशू क्या है, क्यों बंद होता है इंटरनेट, क्या वजूहात है, कहां से थ्रेट आ रही है। इतनी बड़ी थ्रेट आ रही है कि आप पूरे पाकिस्तान के IT सेक्टर को बैठाने के लिए तैयार हैं। What I mean, you have to see the cost benefit analysis ना, और जो शॉर्ट टर्म गेन्स अगर आप पाकिस्तान को मजबूरी तौर पर नुकसान पहुंचा रहे हैं तो ये कहाँ की विजडम है। प्रॉब्लम ये कि जो पॉलिटिकल प्रॉब्लम है ना, उनका इनके पास हल नहीं नजर आ रहा, तो उस वजह से लगता है कि इस वक्त सिर्फ यही तरीकेकार है कि स्लो डाउन कर ले इंटरनेट को। पॉलिटिकल प्रॉब्लम इश्यूज वो अपनी जगह पे हैं, हमेशा से रहे हैं पाकिस्तान में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है ना कि आप उस सेक्टर को, जिस सेक्टर में ग्रोथ की शदीद पोटेंशियल है, उस पर पूरा उड़ान पाकिस्तान आगे बढ़ के, तो ये मुझे तो लगता है कि खवातीन की जो सेफ्टी है वो भी कॉम्प्रोमाइज होती है अगर इंटरनेट कनेक्टिविटी ना हो। जी अफनान साहब, प्रॉब्लम ये है कि पहले ये यही तो कह रही हूँ, that's what I'm trying to tell you. मैं अफनान साहब से इसका जवाब लेती हूँ। I cannot be in touch with my family. हाँ, मैं अफनान साहब से इसका जवाब लेती हूँ। अच्छा, पहले तो मुझे एक और सवाल भी आपसे इस सवाल से पूछना है, जो इलॉन मस्क साहब ने अब से थोड़ी देर पहले ट्वीट किया है कि अप्रूवल चाहिए गवर्नमेंट से तो स्टारलिंक पाकिस्तान आ जाएगा, इसका क्या स्टेटस है? क्या आपसे उन्हें अप्रूवल चाहिए है, या आप उनके साथ नेगोशिएशन कर रहे हैं और उधर से कुछ कमिटमेंट्स चाहिए? देखिए, ये म्यूचुअली होता है मामला। ये चीज़ मैंने रेस की थी आज से तकरीबन 3 साल पहले, PTI की हुकूमत थी, तो हमने उस वक्त जो है इस पर काफ़ी एजिटेट किया था कि स्टारलिंक को पाकिस्तान इसलिए आना चाहिए मेरे नज़दीक, क्योंकि बहुत सारी ऐसी रूरल माउंटेनस एरियाज, स्पेशली रूरल एरियाज भी माउंटेनस, जहाँ पे आपकी इंटरनेट पहुँचाना बहुत महंगा होता है, मगर इसके साथ आपके लिए बड़ा सस्ता है। अगर आपके पास वो पैनल मौजूद है तो सैटेलाइट्स ऑलरेडी हैं, तो फिर आप कनेक्ट कर सकते हैं। जो आप बात कह रही हैं निगोशिएशंस की, उसके अंदर ज़ाहिर है हुकूमत का ये ज़रूर कंसर्न होगा कि क्योंकि जो यूजुअल इंटरनेट ट्रैफिक है वो गेटवे के थ्रू आती है, मगर ये डायरेक्ट कनेक्ट करेगा सैटेलाइट से, तो फिर आप उसको मॉनिटर उस तरह नहीं कर सकते जिस तरह आप बाकी ट्रैफिक को कर सकते हैं। तो उसको अगर हम एक जगह से चैनल कर सकें तो फिर शायद ये मामला इजी हो जाए। तो अभी कहाँ पे खड़ी है एक बातचीत? अभी अप्रूवल आपकी तरफ से आनी है, बाकी सब देखिए PTI इसकी अप्रूवल देगा, उसके बाद जो है वो ज़ाहिर FBR अलाउ करेगा और फिर इंपोर्ट हो सकता है इसका पैनल। हाँ, वजारत दाखिला, ये सारे हुकूमत सारे, अदरवाइज तो वो इंपोर्ट नहीं कर सकते, तो फिर यू कांट यूज। तो उसकी क्या प्रोबेबिलिटी है कि ये हो जाएगा? मतलब इसलिए पूछूं बिकॉज ये इलॉन मस्क की तरफ से स्टेटमेंट ना आती तो मैं शायद इसको डिस्कस भी ना करती। देखिए, दे आर विलिंग टू ब्रिंग इट टू पाकिस्तान। नहीं, ऑफ कोर्स दे आर विलिंग, बिकॉज इतनी हजारों सैटेलाइट्स उन्होंने भेज दी हैं, पाकिस्तान इज अ ह्यूज इकोनॉमी, तो पैसा बनेगा, तो वो तो दे आर 25 करोड़ का मुल्क है ना। हाँ जी, दे आर इंटरेस्टेड। मेरा ख्याल है कि ये इट डिपेंड्स ऑन द नेगोशिएशंस कि वो कैसी जाती हैं। अगर वो ठीक होगी तो PTI अप्रूवल दे देगा, तो फिर चल पड़ेगा। लेकिन जो मुल्क में इस वक्त इंटरनेट है, पहले वो तो आप चला के दिखाइए ना। देखिए, मैं बिल्कुल ह्यूमन मैं इसके ऊपर बता देता हूं लेवल पे बताया कैसे अफेक्ट करता है। देखिए, उन्हीं वो बिल्कुल ठीक कह रही है, लेकिन देखेंगे ये बात नहीं कहनी चाहिए कि हुकूमत जो है वो इसको एक्सेप्ट नहीं कर रही कि हम इंटरनेट बंद कर रहे हैं। अफनान साहब, यकीन कीजिए कि इन कमेटियों के अंदर लोग नहीं मान रहे जाके। नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं भी इसी कमेटी में था। चेयरमैन PTI ने मानी ना ये वाली बात कि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने लेटर लिखा है, तो 6 महीने बाद मानी। पहले तो कहते थे बंद ही नहीं है, अदालतों में जाते थे कहते थे अभी तो चल रहा है। मतलब मैंने फॉलो किया इस केस को। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, हमने ये बात मनवाई है उनसे कि ये मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर थ्रू पीका लॉ इसको बंद करती है, PTI को लेटर लिखती है। अब उसके ऊपर एक बहस जरूर है कि ये मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का मैंडेट है कि नहीं, क्योंकि जो लॉ है उसके अंदर आप किसी सर्टेन कंटेंट को बंद कर सकते हैं, किसी टेक्नोलॉजी को या किसी ऐप को बंद नहीं कर सकते। तो वो थोड़ा जो है उसके ऊपर जो है वो जो स्लो डाउन हो जाता है वो किस लॉ के, वो किसकी अथॉरिटी से? उसके लिए कोई कानून है कि आप उसकी बैंडविड्थ को इतना स्लो कर देंगे चीजें ही अपलोड ना हो?
نہیں وہ یہ نہیں ہے جو میرے جتنا میرے سمجھ وہ بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ ظاہر ہے اگر آپ سرویلنس کر رہے ہیں تو وہ بعد کا باٹل نیک آ جاتا ہے اس کی وجہ سے انٹرنیٹ سلو. میرا یہ خیال ہے, آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی کہ پیچھے کیا ہو رہا ہے. تو ابھی اس میں کوئی بہتری آنی ہے یا ہم اسی طرح سسک کے انٹرنیٹ استعمال کریں گے بیکاز اٹس کاسٹنگ اس ڈالرز. نہیں وہ بات درست ہے, وہ ڈالر کی بھی میں آپ کو مثال دے دوں, یہ بات ادھر بھی ہوئی ہے اور یہ بات کچھ ڈھکی چھپی نہیں ہے. پاشا نے والی بات میٹنگ میں بول دی ہے. بچے بتاتے ہیں انٹرنیٹ سروس پرووائڈرز نے جو لیٹر لکھا ہے ایس پی جو پاکستان میں سب سے زیادہ بڑی ایس پیز کی ایک آرگنائزیشن ہے, انہوں نے یہ کہا کہ 30 to 40% جو ہے وہ ڈکلائن ہے انٹرنیٹ سپیڈ میں اور ایکسیس ہے تھرو سوشل میڈیا. تو اس میں تو کوئی وہ نہیں ہے کیا کہتے ہیں کہ یہ ایشوز ہیں. اب اس کو جو ہے وہ ہم کوشش یہی کر رہے ہیں کہ ان کو ہم ریزالو کریں اور انٹرنیٹ جو ہے اس کو ٹھیک کر کے واپس. کوئی ٹائم لائن ہے یا مطلب کیونکہ پہلے ہم اس کو نہیں, پہلے آپ کہتے ہیں کہ ہم اس کو ٹیکنالوجی کو ہم ٹرائی کر رہے تھے جو فائر وال ہے تو اس کی وجہ سے کچھ عرصے تعطل رہا, اس کے فلٹرز ہوتے ہیں وہ آپ کو لگانے پڑتے ہیں. لیکن کوئی ٹائم لائن بیکاز ٹویٹر تو آپ نے 8 فروری سے 1 سال ہونے کو آیا ہے, اب تو کھول دے, اب کیا ایسی بھی کیا تھریٹس ہائی لیول. دیکھیں ٹویٹر کے اوپر تو میں جو ہے وہ میری حکومت جو ہے ظاہر ہے اس کے اوپر سیاسی بیانیے سے ڈرتے ہیں اس پہ جو بنانے کے مختلف آرا موجود ہیں اس کے اوپر. سیاسی بیانیے کی بات نہیں ہے میرے خیال. سیاسی بیانیے کے علاوہ مجھے کوئی پرابلم کوئی فرق نظر نہیں آ رہا ہے 2024 میں اور 2013-14 دیکھیں میں یہ بات آپ سمجھیں کہ سوشل میڈیا کے تھرو فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن پھیلائی جاتی ہے باہر سے پاکستان کے باہر. میری گزارش سن لینا. میں یہ کہہ رہا ہوں اس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ پاکستان میں باہر سے لوگ بیانیے بنا لیتے ہیں, پاکستان کے لوگ ہی کو پتہ ہی نہیں ہوتا بیانیہ بنا ہوا ہوتا ہے. وہ چیز بہت ڈینجرس ہے جس کو روکنے کی ضرورت ہے. سر اس کا بیانیے کا توڑ آپ نے پاکستان سے بیٹھ کے اسی ٹیک کو استعمال کر کے بنانا ہے یا اس کو بند کر کے بنانا ہے؟ نہیں وہ اسی لیے فائر وال وغیرہ کی ڈپلائمنٹ ہوئی ہے تاکہ اس چیز کو مینیج کیا جا سکے. ٹھیک ہے چلیں جی. شرمیلا ڈاکٹر صاحب کے ہی ساؤنڈز ہوپ فل, وہ کہہ رہے ہیں ہم نے پہلے سے اس کو امپروو کیا ہے, امپروومنٹ کے اوپر ان کا زور ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ امپروو ہوا ہے, اس کی ہم فائٹنگ فار اٹ, ہم نے منوا بھی لیا, اب اس کو ہم آگے سے بہتری کی طرف لے کے جائیں گے. ڈاکٹر صاحب آج تھوڑے سے کمپلیسنٹ ہیں اس معاملے پہ, ورنہ زیادہ ووکل ہوتے ہیں. بہرحال حکومت کا حصہ ہے, یہ زیادہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. اینڈ آئی کین انڈرسٹینڈ ہز پریڈیکیمنٹ کہ یو نو ہی وانٹس ٹو سے سم تھنگ بٹ ہی کانٹ سے. وہ فیکٹریز میں سے بھی ہے, وہ فیکٹریز میں بھی ہے. ہاں بٹ یہ ہے کہ دیکھیے ایشو اپنی جگہ ہے اور انشاءاللہ تعالی ہماری ایز ممبرز آف دا آئی ٹی کمیٹی ایٹ لیسٹ نیشنل اسمبلی میں ہماری پوری, بیکاز ہم بڑے ووکل لاٹ ہیں, ہم نیشنل اسمبلی کے جو ایم این ایز اس کمیٹی میں وی ویری ووکل, اور ہم انشاءاللہ نکلوائی لیں گے گورنمنٹ سے کہ ایشو ہے کہاں, اور انشاءاللہ کوشش بھی کریں گے کہ کہیں نہ کہیں اس کی ریزولوشن بھی ہو. صحیح, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ شمیلہ فاروقی تھی, سینٹر ڈاکٹر نان اللہ خان تھے. ہم نے کوشش کی جی انٹرنیٹ کے اس مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کریں. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے پل ڈیٹ کی ایک دلچسپ رپورٹ آئی ہے اس ہفتے, وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. الیکشن کے انعقاد کے تقریباً 11 ماہ بعد پل ڈیٹ کی رپورٹ منظر عام پہ آئی ہے جس میں پاکستان میں جمہوریت کو درپیش اہم مسائل کی بات کی. اس رپورٹ میں کیا کہا گیا ہے؟ پل ڈیٹ کی جانب سے جاری کردہ سالانہ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ 8 فروری 2024 کے عام انتخابات بڑی حد تک ناقص تھے جس نے عوامی مینڈیٹ کو توڑنے کا کام کیا. پل ڈیٹ نے بتایا کہ انتخابات سے پہلے اور بعد کی مداخلتوں کے نتیجے میں انہی سیاسی جماعتوں کا اتحاد تشکیل دیا گیا جو پہلے سے اقتدار میں تھی. مقتدرہ کی جانب سے مقرر کردہ پالیسی تسلسل کو یقینی بنایا جا سکے گا. رپورٹ میں کہا گیا کہ 2024 کے دوران جیسے دنیا بھر میں جمہوریت نے مختلف بحرانوں کا سامنا کیا, اسی طرح پاکستان کی جمہوریت بھی شدید دباؤ کا شکار رہی. آئین پاکستان میں 26ویں ترمیم کے ذریعے اعلیٰ عدلیہ میں تقرری کے عمل کو مؤثر طریقے سے تبدیل کیا گیا اور آئینی اور دیگر معاملات سے نمٹنے کے لیے عدلیہ کو 2 برانچوں میں تقسیم کیا گیا. سیاسی جماعتوں نے خواہ وہ حکومت میں ہو یا حکومت سے باہر اپنے وقتی سیاسی مفاد کے لیے سیاسی مخالفین کے خلاف غیر جمہوری رویہ جاری رکھا تاکہ قلیل مدتی خود غرض سیاسی فوائد حاصل کیے جا سکیں. سیاسی اختلاف رائے کو دبانے کے لیے موجودہ حکومت نے انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے استعمال کو محدود کرنے کی کوششیں بھی کی. 8 فروری 2024 کو ہونے والے الیکشنز کے بعد تقریباً 11 ماہ بعد یہ رپورٹ منظر عام پہ آئی ہے. پاکستان کی جمہوریت اس سال ان الیکشنز کے نتیجے میں پہلے کی نسبت کمزور سے کمزور ترین ہو گئی ہے. اس رپورٹ کی معلومات, اس کی جو فائنڈنگز ہے اس کے مطابق پاکستان میں جو الیکشن 2024 ہے شاید وہ متنازع ترین الیکشنز میں اس ملک کی تاریخ میں شمار ہو. اس کے نتیجے میں بننے والا نظام, اس کے نتیجے میں بننے والی حکومت, اس کے ہم ریپرکشنز ابھی تک ملاحظہ کر رہے ہیں ہم, چاہے اس وقت تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان ہونے والے مذاکرات ہوں
یا اس پہ دوران جتنی بھی قانون سازی ہو ان کا ڈائریکٹلی امپلیکیشن تھی یہ 8 فروری کے ہونے والے الیکشنز کی. پروگرام کا ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.